we are doing research only for the sake of paper, right, okay, for the sake of publication. इसमें भी हम अपनी भलाई देखते हैं, अपना फायदा देखते हैं. Take nothing from the nature except the pictures, and nothing left there except the footprints. अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मैं हूं शबीर मीर. नाज़रीन, 5 जून पूरी दुनिया में आलमी सतह पर मनाया जाता है यौम माहौलियात के हवाले से. इस दिन के मनाने का क्या मकसद है और क्या गिलगित बल्तिस्तान में भी मनाया जाता है, आज इसी हवाले से हम बात करेंगे. और क्यों ज़रूरी है हम जैसे लोगों के लिए, हम जैसे बासियों के लिए जो पहाड़ों के बीच में रहते हैं. मेरे 2 मेहमान हैं, दोनों का समहाउ माहौलियात से ताल्लुक़ है. मंजूर अहमद कुरैशी गिलगित बल्तिस्तान में एनवायरनमेंट के हवाले से आप जब भी जिक्र होगा कुरैशी साहब का यकीनन जिक्र होगा, क्योंकि उन्होंने 20-25 साल कम अज़ कम इसी फील्ड में काम किया है. और मेरी दूसरी मेहमान बल्कि नाज़नीन आलम एमफिल की स्टूडेंट हैं और आजकल रिसर्च भी कर रही हैं. देखते हैं क्या फाइंडिंग्स हमें मिलती हैं इस हवाले से. आज के प्रोग्राम में मंजूर साहब, नाज़नीन साहिबा, दोनों का बहुत शुक्रिया. मंजूर साहब आपकी तरफ आते हैं कि आप हमें बताइए गिलगित बल्तिस्तान में बैठ के हम इसको क्यों मनाएं. वैसे मैं उस तरफ बात में आऊँगा कि पूरी दुनिया में कब से शुरू, क्या इसकी हिस्ट्री क्या है इसके हवाले से, लेकिन पहले ये बताइए कि हमें क्यों मनाना चाहिए, हमने क्या ऐसा गुनाह किया है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शबीर मीर, आपका और आपका IMN का मैं मशकूर हूँ कि आपने आज मुझे मौका दिया कि मैं अपने GB के बासियों को और फिर जो इस प्रोग्राम को देखेंगे उन सब के लिए एक उनके साथ बात करने का, उनको इस एनवायरनमेंट के हवाले से बताने का मौका दिया. तो आई एम थैंकफुल टू यू फॉर दैट सपोर्ट. एंड मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ दिन जो है आलमी यौम माहौलियात, तो आलमी कहा तो वो एक ताल्लुक़ बन गया. उसके बाद जो है आप कंट्री पे आते हैं, उसके बाद रीजन के ऊपर आते हैं. तो GB जो है हमारा गिलगित बल्तिस्तान का इलाका जो है इन्वायरमेंट के लिहाज से बहुत हसास किस्म का इलाका है और इसको एक लैंड ऑफ डाइवर्सिटी आप कहेंगे तो कोई बेजा नहीं होगा. इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, राइट फ्रॉम 0 डिग्री फ्रॉम सी लेवल टू 18,000 फीट्स. इसीलिए हसास कहा जाता है शायद. बिल्कुल. अपार्ट फ्रॉम दैट ये एक तो ये डाइवर्सिटी है आपके पास, और सेकेंडली जो आपके ग्लेशियर्स हैं, माउंटेन्स हैं, और आपके जो माउंटेन्स को जो है वो कहता है ये वाटर टावर्स कहा जाता है. और गिलगित बल्तिस्तान जो है इसका फ्रेजाइल माउंटेन इकोसिस्टम है जो कि इस तरह का नहीं है कि जी अमेज़न का जो है डेंस फॉरेस्ट है जिसको कुछ भी नहीं होगा, बरसात हो, बारिश हो, सैलाब आए, कुछ भी नहीं. लेकिन हमारे यहाँ पे स्कैरस वेजिटेशन है कि इस तरह की डेंस वेजिटेशन नहीं है, और हमारा बड़ा नाजुक किस्म का जो है इन्वायरमेंट है, और इन्वायरमेंट से मुराद इकोसिस्टम है. और इस नाजुक इकोसिस्टम को फिर उसी हिसाब से इसके लिए ऊपर एहतियात करने की जरूरत है. मंजूर साहब का कलामी की माफ़ी चाहता हूँ. मुझे ये बताइए कि हम गिलगित बल्तिस्तान में हमारा जो वे ऑफ लाइफ है, हमारा रहने का जो तरीक़ाकार क्या बहुत बदल गया है अब, क्योंकि हम इतनी कम पॉपुलेशन में इतने बड़े ग्लेशियर्स हैं, या जो हमारी एनवायरनमेंट है उसको हम कैसे ख़तरा पहुंचा सकते हैं. अच्छा, ये बड़ा अच्छा सवाल आपका है. वो इसलिए कि बुनियादी तौर पे अगर आप देखें तो आपका जो लैंड जो है, जो GB का जो टेरेन है, वो इस किस्म का है कि मोर देन 60% जो है आपका ये रग माउंटेन्स है, चटियल पहाड़ जिसको कहते हैं, वो है. नीचे जो है 60 से 40 रह गया, उसमें भी रेंज लैंड्स हैं और इस तरह की वेस्ट लैंड्स हैं. और उसके बाद आपके एग्रीकल्चर लैंड कोई अबाउट अराउंड 1% के इर्द गिर्द घूमती है. तो अब 1% को जब आप बढ़ाते हैं तो उससे जो फ्रेजाइल माउंटेन इकोसिस्टम है उसको फ़र्क पड़ता है. कहीं आप सड़क बनाते हैं तो उसको फ़र्क पड़ता है, कहीं एग्रीकल्चर एक्सटेंशन हो जाती है उससे फ़र्क पड़ता है, कहीं आप घर बनाते हैं उससे फ़र्क पड़ता है. तो ये फ्रेजाइल माउंटेन इकोसिस्टम जो है बड़ा नाजुक किस्म का है. तो इस पे ज़रा सी शेड से बड़ा बिगाड़ हो सकता है. जिस तरह भी पूरी दुनिया में एक शोर मच रहा है और ये ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, क्लाइमेट चेंज
की वजह से अभी रिसेंटली जो हसन आबाद का वाक़या हो गया, बहुत अर्ली, ये GB की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है कि जी अप्रैल या मई के महीने में जो है वो फ्लड आउट बरस हो गया हो। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं जो हमें झंझोड़ के बता रहे हैं कि यार कुदरती आफत आपकी बहुत करीब हैं, तो आपको बहुत एहतियात से काम करना है। और आप जो ये इस तरह की ओवरनाइट डेवलपमेंट के चक्कर में आप जगह जगह ब्लास्टिंग करते हैं, जगह जगह रोड्स बनाते हैं, माहौल का ख्याल नहीं करते हैं, तो उससे आपको बड़ा नुकसान होगा। ठीक है मंजूर साहब, आपकी तरफ मैं आता हूँ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें और हमने डिस्कस करनी है। नाज़रीन साहिबा, मुझे ये बताइए कि आप MPhil कर रही हैं, थोड़ा सा किस चीज़ में कर रही हैं MPhil? ओके, सबसे पहले आयमिन का शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें यहाँ पे इनवाइट किया। बेसिकली मैंने BS ऑनर्स मैंने किया हुआ है बायोलॉजिकल साइंसेस, प्लांट साइंसेस में मेरी स्पेशलाइजेशन है। एंड करेंटली आई एम डूइंग MPhil, मैं MPhil कर रही हूँ और मेरा सब्जेक्ट यही सेम है प्लांट साइंसेस, लेकिन जो मेरी स्पेशलाइजेशन है वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर है। ठीक है, तो आप वैलीज वगैरह में गई हैं, आपने विजिट किया है, लोगों से आपने इंटरेक्ट किया है, तो किस तरह लगता है? मतलब जिस भी मैं इसी पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के हवाले से नहीं कर रहा हूँ, इससे पहले आपकी एक रिसर्च गालिबन कोविड के हवाले से थी, तो हमारी कम्युनिटीज़ क्या रिस्पॉन्सिव हैं, किस तरह का रिस्पॉन्स मिलता है जब आप किसी भी चीज़ को लेके जाती हैं ख़वातीन? जैसे कि आपने बताया कि मेरा पहला जो मेरी पब्लिकेशन है दिस इज़ ऑल अबाउट COVID-19 के ऊपर हमने प्रोजेक्ट किया, वहीं सेम मैं मेरा अपना जो रिसर्च करने का मेथड है दिस इज़ सर्वे टाइप मेथड, जिसको मैं आगे इम्प्लीमेंट करूँगी। ऑफ कोर्स डिफरेंट लोगों के पास जाते हैं तो आपको डिफरेंट किस्म के रिस्पोंडेंट मिलते हैं, यू हैव टू फेस मैनी चैलेंजेस व्हेन यू गो फॉर समथिंग, राइट? तो इसी तरीके से मैं इकोसिस्टम सर्विसेज का जो पहला मैंने विज़िट किया लास्ट वीक में नलतर में गई हूँ। मैं गैदर हुई टूरिस्ट के साथ जो आ रहे थे, तो हम लोगों ने उनसे कुछ क्वेश्चनिंग्स किए, मतलब ग्लेशियर मतलब डिप्लीशन के बारे में हमने बात की, आउटबर्स्ट के बारे में बात की, और हमने कहा कि इकोसिस्टम डिस्टर्ब कैसे होता है, और उन्होंने खुद उसके रियलाइज़ किया यस वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, क्योंकि एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ जो इंसान की होती हैं दिस इज़ द बेसिक रीज़न। और वो खुद बताते हैं कि आज से कोई 5 साल पहले हम आए हैं या 10 साल पहले आए हैं तो यहाँ पे नेचुरल जो इन्वायरमेंट था वो था, अब वो सस्टेनेबिलिटी नहीं है क्योंकि लोग डिफॉरेस्ट्रेशन कर रहे हैं और इनसे इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि टूरिस्ट का फ्लो है तो लोग अपनी इनकम के लिए डिफॉरेस्ट्रेशन को यूटिलाइज करते हैं। इनकम वाली बात की तो मैं इसी लाइन पर सोच रहा था कि गिलगित बल्तिस्तान में यहाँ पे गुर्बत अच्छी खासी है, और नलतर जिसकी आप बात कर रही हैं, तो लोगों को क्या एनवायरनमेंट के हवाले से सोचने का मौका मिलता है अपने रोजी रोज़गार को छोड़ के? सर यस, मतलब हम लोगों ने हाउस होल्ड सर्वेस भी किए, तो मैंने यहाँ मैं जब उधर बैठी पैनल में और अपने टीचर्स के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ, तो मैंने कहा और मैंने ये सर से क्वेश्चन भी किया कि यहाँ के लोगों को मतलब इतना शऊर नहीं है इनकम जनरेट करने का जितने कि बाहर के लोग आते हैं। मैंने देखा, मैं 2 से 3 होटल्स में मैं गई तो मैंने देखा हुंजा वाले ज़्यादा थे, ठीक है ना, गिलगित के हमारे यहाँ के ज़्यादा थे, वहाँ के लोगों को इतना शऊर नहीं है। तो सामने से कुछ का रिस्पॉन्स ये आया है कि दे आर नॉट अवेयर तो हमने कहा वी आर हियर टू मेक देम अवेयर, या उनको हम अवेयर कर सकते हैं। सो दिस वाज माय राइट। मैं आपकी तरफ आता हूँ। मंजूर साहब, ये बताइए कि थोड़ा सा पस मंज़र की हमने जैसे बात की थी, कैसे ख्याल आया था लोगों को उस ज़माने में, आज से 50 साल या 70 साल पहले, के माहौलियात के हवाले से हमें कुछ करना चाहिए, क्या बेहतर होना? इसका सबसे बड़ा जो सबब बना वो ये जो दूसरी जंग अजीम हुई तो उसमें हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर जो है एटमी बम बरसाए गए, तो उसके बाद जो है वहाँ पे इतनी तबाही फैली कि दुनिया में कहीं भी कोई शख्स उसके बारे में जानने लगा तो उसको फ़िक्र हो गई कि वहाँ अभी भी ज़मीन से कुछ उगता नहीं है, बच्चे अभी भी लंगड़े लूले पैदा हो जाते हैं, किसी का कान नहीं, किसी की नाक नहीं। इस तरह के हालात जब हुए तो दुनिया में कुछ लोग सर जोड़ के बैठ गए, उन्होंने यूनाइटेड नेशन बनाया। फिर यूनाइटेड नेशन के अंदर जो है बहुत सारे हैं, जिसे आपको इल्म है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, UNDP है, आपका इस तरह के बहुत सारे हैं, आपका वर्ल्ड हेल्थ है।
تو اس کی ضرورت پیش آ گئی کہ دنیا میں ایسے ادارے ہونے چاہیے جو اس چیز کی بھی فکر کریں کہ کسی ایک جگہ کوئی اس طرح کی خرابی آتی ہے تو اس ملک کو دیکھے بغیر دوسری اسٹیٹ کنٹریز جو ہیں وہ اسٹیٹس اور ممالک جو ہیں اس میں سپورٹ کریں. تو اس میں ایک طریقہ کار یہ اختیار کیا یو این نے کہ جی جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں ان سے پیسے لیتے ہیں اور جتنے پسماندہ ممالک ہیں جہاں پہ پلاسٹک استعمال ہوتا ہے اور وہاں پہ بہت سارا یہ ہیزرڈس جو ہے انڈسٹریل ویسٹ پیدا ہوتا ہے, پلاسٹک جلاتے ہیں اس سے گیسز ایمٹ ہوتی ہیں, کاربن ایمیشن بڑھتا ہے. تو اس کے لیے اوپر پوری دنیا میں ایک پروگرام چلتا ہے کہ جس کے ذریعے جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. تو ہمارے جو ریجن ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ ایک تو انوائرمنٹ اوور آل ہے پوری دنیا میں کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ سے تقریباً ابھی تو کم و بیش ہر آدمی واقف ہے, لیکن ہمیں جس طرح کے میجرز لینے چاہیے اس کے لیے زیادہ لوگوں کو معلومات نہیں ہے. تو پوری دنیا میں یہ چیز جب ہو گئی تو ہم بھی بینگ سگنیٹری ٹو دا سرٹن ایکارڈز اینڈ جو اس کے کنونشنز ہیں اس کے سگنیٹری ہونے کے ناطے پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں پہ عمل درآمد کرے. مثال کے طور پہ ہمارے لاسٹ ٹائم بھی کہیں ہمارے آپ کی بات چیت ہو رہی تھی کہ جو ہمارا فارسٹ کور ہے اس کو بڑھانا ہمارا انٹرنیشنل مینڈیٹ ہے. ملینیم ڈیولپمنٹ گولز کے اندر ہمارے ٹارگیٹس ہیں, ان کو اچیو کرنے کے بجائے ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. تو لامحالہ یہ ساری چیزیں سیٹ اس لیے کی گئی ہیں کہ ہم گریجولی آگے جائیں نہ کہ پیچھے جائیں. لیکن بدبختی یا بدقسمتی کہہ لیں یا انفارچونیٹلی ہم ٹارگیٹ نہ صرف ٹارگیٹ اچیو کر پا رہے ہیں بلکہ اس سے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمارا فارسٹ کور جو ہے اٹ واز اراؤنڈ, یہ ایف اے او کی ایک رپورٹ ہے اس کے اندر مینشن ہے کہ یہ گزشتہ 20 سالوں میں 3.9 سے نیچے آ کے 1.9 تک ہو گیا ہے, جو ہم نے بڑھانا تھا. اور کتابوں میں اور سرکاری اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کوئی 4% سے اوپر ہے ہمارا فارسٹ کور, جو کہ ریئلسٹکلی یہ نہیں ہے. حالانکہ بہت ہونا چاہیے نا اگر دیکھا جائے تو, ہم نے اگر ماحول کو بچانا. لیکن ایک طرف یہ ہم جیسا بتا رہے ہیں کہ فگرز ہمیں وہ حوصلہ افزا نہیں ہے, درختوں کی کٹائی ہو رہی ہے. پھر ٹوریزم کا بھی بلتستان کے حوالے سے بڑا ایک کنسرن ہے کہ ریگولیٹ نہیں ہے. لوگ آتے ہیں ہر قسم کا کچرا پھینک کیسے متاثر ہوتا ہے ہمارا کام نہیں, کافی بہت سارا متاثر ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, مجھے بھی موقع ملا, میں امریکہ گیا, وہاں کے جو ڈینس فارسٹ کو میں نے دیکھا. وہاں ایک جگہ کوئی جنگل میں آگ لگی تھی اور پہلے کی لگی ہوئی تھی. تو میں نے پوچھا یہ جنگل میں آگ کیسے لگی؟ تو انہوں نے کہا یہاں پہ جنگل میں آگ جو ہے لوگ نہیں لگاتے ہیں, لیکن ایک یہ ہے کہ جنگل میں جو درخت خشک ہو کے یا بڑی عمر کے وہ گر جاتے ہیں زمین پہ تو اس سے وہ پڑی رہتی ہے, وہاں سے اٹھاتے نہیں. ہمارے جنگلوں میں تو گیلی جنگلی لکڑی بھی کاٹ کے لوگ لے کے جاتے ہیں. تو وہاں پہ کہیں کوئی گلاس کا پیس ٹکڑا یا کوئی اور چیز میں یہ جو پریزم میں آپ نے دیکھا یا یہ جو گلاس میں ریفلیکٹ ہونے کے بعد اس میں اس کا اینگل اتنا نیرو ہو جاتا ہے کہ وہ کسی چیز کے اوپر فکس ہو جائے. وہ جو سورج سے شعاع پڑ رہی ہے کہیں جاتے ہوئے اس کا اینگل اس طرح کا بن جاتا ہے کہ جس چیز کے اوپر لگے اس میں آگ لگ جاتی ہے, کاغذ ہو یا اس طرح کی چیز آگ پکڑنے والی. تو وہ اس سے پھر پورے جنگل میں آگ لگ جاتی ہے اور اس کو لوگ اسی حساب سے دیکھتے ہیں, اس کا نقصان جو بھی ہے وہ اس طرح سے دیکھتے ہیں. لیکن ہمارے کنٹری کے کانٹیکس میں یہ ہے کہ ہم تو اس کی نوبت آتی نہیں ہے, ہم ہرے درخت بھی کاٹ لیتے ہیں. کوئی ریگولیٹری سسٹم جو ہے ایسا نہیں ہے جس سے لوگ اس پہ اعتماد کریں. ہونا یہ چاہیے کہ جی یہ جو انٹیگریٹڈ ایک اپروچ کے ساتھ کہ جی لوگوں کو انوالو کر کے, کمیونٹی کو انوالو کر کے اس کو فارسٹ کے مینجمنٹ میں ان کو انوالو کریں تو آپ کا جنگل بھی بچ سکتا ہے, بڑھ بھی سکتا ہے. اگر اس میں ہم ان کو انوالو نہ کریں, لوکل لوگ جو اس کے ارد گرد رہتے ہیں اگر ان کو انوالو نہیں کیا تو وہ دن میں نہیں تو رات میں جا کے جنگل کاٹیں گے اور اوور آل جو ہے آل دو یہ ان کی پراپرٹی ہے لیکن اس کو نقصان پہنچے گا. اور قدرتی جنگل ایک دفعہ کٹ گیا تو پھر دوبارہ نکلتا نہیں ہے, دوبارہ نہیں نکلے گا. مختصراً یہ بتائیے کہ جس طرح ہمارا ٹوریزم اس وقت ہے, ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ 20 لاکھ آ گئے, 30 لاکھ آ گئے. اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو ہمارا جو انوائرمنٹ ہے جس طرح کا اس وقت ایگزسٹ کرتا ہے یہ کتنا اور سسٹین کرے گا اس پریشر کو؟ اس میں اس طرح ہے کہ ایک وقت تھا کہ کوئی بھی ٹورسٹ آ گیا تو ہم ویلکم کہتے تھے. ناؤ وی آر ان پوزیشن ٹو سلیکٹڈ ٹوریزم اس کو کہتے ہیں کہ جی آپ باقاعدہ ایک مخصوص تعداد میں لوگوں کو وہاں جانے دیں گے, اس کے بعد ان کے لیے کوئی ایس او پی بنائیں گے کہ یہ لوگ جب جائیں گے تو کس طرح سے جائیں گے, وہاں رہیں گے تو کیسے رہیں گے, پھر واپس آئیں گے تو کیا کریں گے. تو اس کے لیے کسی نے بڑی اچھی بات کی کہ اس طرح کی ہمارا وہی فرجائل ماؤنٹین ایکو سسٹم ہے, اس کے اندر
آپ اتنے سارے لوگوں کا آنا جانا جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، لیکن آن دی ادر ہینڈ ہم سمجھتے ہیں اس سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، تو ہمیں اس طرح کے سلوگنز جو ہے عام کرنا چاہیے، ان کے لیے اس طرح کے ایس او پیز بنانے چاہیے جہاں پہ لوگ اپنے ساتھ کچھ لے کے آتے ہیں تو وہ گاربیج وغیرہ وہاں پہ تھرو نہ کریں، بلکہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. کہتے ہیں کیرٹ اینڈ اسٹک بھی ضروری ہے میرے خیال میں نا، کہ ان سے کہا جائے کہ ادھر نہ پھینکیں ادھر پھینکیں. تو وہ کسی نے بڑی اچھی بات کی ہے، کہا کہ جی take nothing from the nature except the pictures and nothing left there except the footprints. تو وہ کہتے ہیں یہ اس سے اچھا میسیج آتا ہے کہ جی آپ وہاں سے کچھ بھی نہیں لے لو، تصویریں لے لو، آپ وہاں کوئی نہ چھوڑ کے آ جاؤ، فٹ پرنٹ چھوڑ کے آ جاؤ. ایک زمانہ آئے گا شاید فٹ پرنٹس کے لیے بھی ہم کہیں کہ آپ ادھر نہ جائیں تاکہ فٹ پرنٹس آپ کے نہ رہیں. نازنین صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ٹورزم تو ہے جس کو سب ہم ریئلائز کر رہے ہیں نا، تو آپ اس طرح دیکھ رہی ہیں کہ جس طرح انفلکس ہے ہمارا، اس سے ڈیمیج تو ہو جائے گا، ہو رہا ہے. تو اس کو کیسے ہم کریں اسٹریم لائن؟ سر جہاں سر نے بات کی کہ ٹورسٹ کا فلو، دس از دا مین ریزن کہ وہاں کی مطلب نیچرل جو انوائرمنٹ ہے اس کو ختم کرنے میں، ٹھیک ہے نا، اس کو کم کرنے میں، کیونکہ ہم اپنی جگہ کو نا ویلیو نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لوگ ہماری جگہ کو ویلیو دیتے ہیں. ایک دور دراز میں جب میں اتر گئی ہوں تو کینیڈا سے ایک فیملی آئی تھی، کینیڈا سے کنٹینیوسلی وہ ٹریول کر رہے تھے، یہاں آ رہے تھے. تو ایک کوشچن ہم لوگوں نے ایسا رکھا تھا کہ آپ کا کاسٹ کتنا لگا وہاں سے یہاں آنے تک، صرف اور صرف ٹریول کاسٹ کا میں نے پوچھا ان سے نا. تو انہوں نے کہا 50 to 60 لاکھ اور سم تھنگ ایسا کر کے اپنے ایکسپینسز، فوڈ ایکسپینڈیچر سارا کچھ ملا کے انہوں نے کہا. تو پھر اس سے ہمیں اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری جگہ کی، ہماری ایکو سسٹم کی، ہمارے ایکو سسٹم سروس کی کتنی اہمیت ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو اویئر کرنا بہت زیادہ لازمی ہے. اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی، یہ کہ ہم ریسرچرس، میں خود یہ فیل کرتی ہوں، میں نے اس سے پہلے بھی رپورٹس پڑھے دیکھے، ٹھیک ہے، جنہوں نے اس پہ کام کیا ہے، لیکن ایک چیز میں نے یہاں پہ دیکھی کہ ریسرچر اور وہاں کے لوگوں کی، ٹھیک ہے نا، جہاں پہ آپ ریسرچ کر رہے ہیں ان کے درمیان ایک بہت بڑا گیپ ہے، رائٹ، کمیونیکیشن گیپ ہے. وی آر ڈوئنگ ریسرچ اونلی فار دا سیک آف پیپر، رائٹ، اوکے، فار دا سیک آف پبلیکیشن. اس میں بھی ہم اپنی بھلائی دیکھتے ہیں، اپنا فائدہ دیکھتے ہیں، لوگوں کا فائدہ نہیں دیکھتے. کمیونیکیشن گیپ لازمی ہے لوگوں کو سمجھانا. جب آپ ریسرچ کے لیے جاتے ہو، اگر آپ کو کوئی چیز ایسی لگتی ہے جو نیگیٹو جا رہی ہے، یو شوڈ اویئر دیم. ان کو اویئر کرنا بہت زیادہ لازمی ہے، کیونکہ ہماری جگہ کی اہمیت کا تب پتہ چلتا ہے جب انفلکس ہوتا ہے، ان کا ٹورسٹ کا انفلکس جب ہوتا جاتا ہے. بہت شکریہ نازنین صاحبہ. منظور صاحب، وقت کی اصل میں کمی ہے، ادروائز میرا خیال تھا کہ ہمیں کم از کم اس کو اسٹریچ کرنا ہوگا، کم از کم آدھا گھنٹہ اور. شاید آدھے گھنٹے میں بھی کوئی کنارے تو ہم نہیں پہنچ پاتے تھے، ویسے یہ حقیقت ہے. شاید ایک اور ہم اس کے اوپر کوئی پروگرام کریں، آپ لوگوں کو دوبارہ زحمت دیں. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.